बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। सुल्तान मोहम्मद तुगलक पार्ट 6। कसरे हजार सतून की बालाई मंजिल पे सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी की कुशादा अरास्ता ख्वाबगाह के अंदरूनी महराबी दर्रों में झूलते हरीरी पर्दों से हवा के नरम झोंके अटखेलियां करते कमरे की ख्वाबनाक फिजा को गदगदाकर जगा रहे थे। वसी ख्वाबगाह के फर्श पर दबीज ईरानी कालीन बिछे थे। मसहरी के दाहिनी जानिब चांदी की छोटी मेज पर चांदी की सुराही में आबे यख धरा था। कभी उस मेज पर सागरो मीना सजे होते थे, मगर जब से सुल्तान ने शराब नोशी से तौबा की थी, उस कमरे में क्या पूरे शहर और पूरे मुल्क में शराब की कशीद, खरीदो फरोख्त और पीना ममनू करार दे दिया गया था। खुद सुल्तान ने अपना मैकदा और शराब के ज़रूफ तोड़ दिए थे। उस रोज बदायून के बाहर इस कदर शराब बहाई गई थी कि जमीन नशे में डूब गई थी। पिछले कई हफ्तों से सुल्तान खिलजी की तबीयत नासाज थी। सल्तनत के मसाइल, जंगी मुहिम्मात, आए दिन की बगावतों का सद्देबाब और सबसे बढ़कर बढ़ती हुई उम्र, उन सब चीजों ने सुल्तान को बीमार डाल दिया था। आज जबकि उसे अपने बेटों और मलिका की तवज्जो और तीमारदारी की जरूरत थी, वो सब उससे गुरेजा और नाला थे। उसके बेटों खिजर खान, शादी खान और मुबारक शाह की मुश्तरका राय थी कि एक कम जात नौ मुस्लिम गुलाम मलिक काफूर की सोहबत के बाइस सुल्तान अलीलो लागर हुआ था। वो सब मलिक काफूर से शदीद नफरत करते और उसे तहकीर की निगाह से देखते थे। सुल्तान ज्यादा ही नहीं, तमाम उमरा भी उस ख्वाजा सरा से आजिज व बेजार थे, मगर उसने अपनी खिदमत गुजारी और चर्ब जबानी से सुल्तान के दिल में ऐसी जगह बनाई थी कि उसके सिवा सुल्तान को कुछ और दिखाई ही ना देता था, और वो आठों पहर साए की तरह सुल्तान के साथ लगा रहता था। और मौका मिलते ही मलिका और शहजादों के खिलाफ सुल्तान के जहन में जहर उंडेलने लगता। जाओ जरा मलिका जहां को बुला कर लाओ। सुल्तान ने नरम बिस्तर पर कसमसाते हुए दरवाजे पर इस्तादा खादिम को हुक्म दिया। खादिम ने लहजा भर को सुल्तान के बिस्तर के करीब खड़े मलिक काफूर की तरफ देखा और उसका मखसूस इशारा पाकर कोर्निश बजा लाता तेजी से कमरे से बाहर चला गया। देखते हो मलिक काफूर, पैगाम भेजा जाए, बुलवाया जाए तो कोई आए तो आए, वरना खुद से किसी को ख्याल नहीं आता। सुल्तान ने शिकवे भरे लहजे में मलिक काफूर को मुखातिब करके कहा। सच फरमाते हैं सुल्तान मुअज्जम, मलिक काफूर ने दुख भरे अंदाज में सर हिलाया। कल शाम को मैंने अज खुद शादी खान को बुला भेजा था कि घड़ी भर को आपके पास अयादत को आ जाएं, मगर उन्होंने। मलिक काफूर ने औरतों के से अंदाज में एक हाथ को माथे पर रखकर नागिन की तरह बल खाकर रुख दूसरी तरफ घुमा लिया। क्या जवाब दिया उसने? सुल्तान के लहजे में हैरत के साथ बेनाम सा कलक भी शामिल था। उन्होंने कहा, बस सरकार, मैं बता नहीं सकता। उसने आजिज़ी से हाथ जोड़े। उस नाबकार ने जो कुछ भी कहा, हम तुम्हें हुक्म देते हैं कि हमारे सामने मिनवान बयान कर दो। सुल्तान ने गुस्सेले लहजे में कहा। सरकार, शाहजादे ने कहलवा भेजा, इस सटियाए हुए बुड्ढे के पास बैठकर कौन अपना वक्त जाया करे। क्या? मलिक काफूर की बात सुनकर सुल्तान के चेहरे का रंग मुतगय्यर हो गया। उस बदबख्त ने हमें सटियाया हुआ बुड्ढा कहा। वो तैश में बिस्तर से उठ बैठा था। ये जन मुरीद हमेशा से ऐसा ही बदजुबान और नालायक है। तभी वो खादिम लौट आया जो मलिका जहां को बुलाने के लिए गया था। सुल्तान ने सवालिया नजरों से उसकी तरफ देखा। मलिका जहां मसरूफ हैं। आज छोटे शाहजादे उमर खान की 5वीं सालगिरह है। मलिका आलिया ने एक शानदार तकरीब का एहतमाम किया हुआ है। क्या? सुल्तान ने हैरान नजरों से पहले खादिम को फिर मलिक काफूर को देखा। हमारे बगैर बच्चों की खुशियां मनाई जा रही हैं, किसी को हमसे रस्मन कहने की भी तौफीक ना हुई। तुम देख रहे हो मलिक काफूर? जी सरकार, मैं तो रोज ही देखता हूँ। आजकल मलिका आलिया रोज ही कोई ना कोई जश्न और तकरीब मना रही होती हैं। कभी किसी पोते की छुट्टी, कभी किसी का खतना, कभी मुंडन और कभी सालगिरह। और इस तरह खुशियां मनाते समय वो ये बात बिल्कुल भूल जाती हैं कि उनके सर का ताज बिस्तर पर पड़ा करा रहा है। आह मलिक काफूर! सुल्तान के लबों से एक कराह निकली और वो धप से बिस्तर पर गिर गया। जब से सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी बीमार पड़ा था और उसके करीब उसके गुलाम मलिक काफूर के सिवा और कोई ना फटकता था, उसके रिश्तेदारों, बेटों, बीवियों, अफसरों और उमरा वुज़रा सभी ने उससे लापरवाही बरतनी शुरू कर दी थी। ऐसे में सुल्तान का बड़ा फरोख्ता होना बचा था। मलिक काफूर, जिसे उसने सिपह सालार बनाया था, उन हालात में खुद सुल्तान बनने के ख्वाब देखने लगा था। उसने निहायत अय्यारी से एक मंसूबा तैयार किया था और बड़ी चाबुक दस्ती से उस मंसूबे पर अमल पैरा था।
ملک کافور خضر خان کو طلب کرو۔ اچانک ہی سلطان نے پرجلال آواز میں حکم صادر فرمایا۔ سلطان معظم خضر خان اپنے ہونے والے خسر اولغ خان کے ساتھ گجرات میں ہیں۔ ملک کافور نے دھیمے لہجے میں جواب دیا، آپ فرماتے ہیں تو میں پیغام بھجوائے دیتا ہوں، مگر مجھے توقع نہیں کہ وہ آنے کی زحمت فرمائیں گے۔ انہیں حکم شاہی بھیجو کہ وہ دونوں فوراً ہماری خدمت میں حاضر ہوں۔ سلطان نے آگ بگولا ہوتے ہوئے حکم دیا۔ اولغ خان ملک کافور کی آنکھوں میں بہت کھٹکتا تھا، اس لیے کہ وہ خضر خان کا پشت پناہ تھا۔ اسے دہلی پہنچنے میں دیر ہو گئی۔ ادھر سلطان کی طبیعت اور خراب ہو گئی۔ اس حالت میں ملک کافور نے اس کی دن رات خدمت کر کے اس کا دل اپنے ہاتھوں میں لے لیا اور اس کے دل و دماغ پر اس طرح حاوی ہو گیا کہ اب سلطان اس کی آنکھوں سے دیکھتا اور اس کے دماغ سے سوچتا۔ وہ ہر وقت سلطان کی خدمت میں حاضر رہتا، اپنی وفا اور محبت کا یقین دلاتا اور موقع ملتے ہی شہزادوں اور دیگر امراء کے خلاف اس کے کان بھرنے لگتا۔ حقیقت یہ ہے کہ سلطان کے بیٹے تھے بھی نالائق۔ اس نے دراصل اپنے بیٹوں کی تعلیم و تربیت پر کبھی کوئی توجہ نہ دی تھی اور انہیں کاروبار سلطنت سے ہمیشہ دور رکھا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ نہ صرف حکومت بلکہ باپ سے بھی وہ دور ہو گئے تھے۔ سلطان کی بیماری نے طوالت کھینچی تو بیوی اور بیٹوں نے اس کی تیمارداری اور اپنے فرائض کی ادائیگی میں کوتاہی کی تو سلطان ملک کافور کی طرف مزید راغب اور بیٹوں کی طرف سے متنفر ہو گیا۔ ملک کافور نے سب سے پہلے سلطان کے دونوں بڑے شہزادوں خضر خان اور شادی خان کی طرف سے بدگمان کرنا شروع کیا۔ اس کے علاوہ اس نے اولغ خان کی شکایت بھی جاری رکھی، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ بادشاہ نے اولغ خان کو قتل اور خضر خان اور شادی خان دونوں شہزادوں کو گوالیار کے قلعے میں قید کر دینے کا حکم صادر فرمایا۔ ملک کافور نے دونوں شہزادوں کو گوالیار کے قلعے میں قید کروا دیا اور اولغ خان کو جو دہلی کی سمت آ رہا تھا راستے میں ہی قتل کروا دیا۔ اس شام ملک جونا خان اپنے مکان کے صحن میں چہل قدمی کر رہا تھا، تبھی ایک ایلچی نے آ کر اطلاع دی تھی کہ سلطان معظم کی طبیعت سخت ناساز ہے، انہوں نے جونا خان کو طلب کیا ہے۔ جونا خان فوری طور پر نکل کھڑا ہوا تھا۔ وہ اپنا گھوڑا دوڑاتا قصر ہزار ستون کی جانب رواں دواں تھا کہ اسے دور سے ایک شخص آتا نظر آیا، جس نے اشارے سے جونا خان کو رکنے کے لیے کہا۔ جونا خان نے گھوڑے کی راسیں کھینچ کر گھوڑا ٹھہرا لیا۔ کیسے ہیں ملک جونا خان؟ آنے والے نے دور سے ہی دوستانہ انداز میں بازو لہراتے ہوئے جونا خان کو مخاطب کیا۔ جونا خان نے فوراً ہی اسے پہچان لیا۔ وہ نواب نصرت خان تھا اور اسے دیکھتے ہی اسے بے ساختہ اس کی بیٹی زرنگار بانو یاد آ گئی۔ مہینوں بیت گئے تھے، پھر اس طرف سے کوئی نامہ و پیام آیا تھا اور نہ ہی اس نے کبھی پلٹ کر اس طرف دیکھا تھا۔ اوہ نواب صاحب آپ! جونا خان گھوڑے سے نیچے اتر آیا اور بڑے اتفاق سے نصرت خان سے بغل گیر ہوا۔ اب تو دربار لگتا ہی نہیں کہ کبھی کبھار وہیں ملاقات ہو جاتی تھی۔ نصرت خان نے افسردہ لہجے میں کہا، آپ سنائیے کیسی گزر رہی ہے؟ اللہ کا کرم ہے، پچھلے دنوں میں بابا جان کے پاس دیپال پور گیا ہوا تھا، 2 روز قبل ہی واپس لوٹا ہوں۔ جونا خان نے نرم لہجے میں بتایا۔ اس وقت کہاں کا قصد ہے؟ نصرت خان نے پوچھا۔ سلطان معظم کی طرف سے بلاوا آیا تھا، ان کی طبیعت ناساز ہے، یاد فرمایا ہے، جونا خان نے جواب دیا۔ ان کی طبیعت تو مہینوں سے ناساز ہے، نصرت خان نے پرسوچ لہجے میں جواب دیا، مگر انہوں نے آپ کو اب یاد کیا ہے، جبکہ میں جانتا ہوں وہ آپ کی طبی لیاقت پر بے حد بھروسہ رکھتے ہیں۔ جی یہ ان کی عنایت ہے، جونا خان سعادت مندی سے بولا۔ کئی بار میں نے خود سے سوچا کہ ان کی عیادت کو جاؤں، مگر وہ کہتے کہتے رک گیا۔ اچھا ہوا آپ نہیں گئے، کیونکہ شاید آپ کا جانا بیکار ہی ثابت ہوتا، کیونکہ ملک کافور کسی کو بھی سلطان سے ملنے نہیں دیتا۔ نصرت خان کی آواز دھیمی ہو گئی تھی۔ اوہ! جونا خان کے لب پرتشویش انداز میں سکڑ گئے، مگر اس نے اس خبر پر تبصرہ کرنے سے گریز کیا۔ چلیے پھر ٹھیک ہے۔ نصرت خان نے گہرا سانس لے کر مسافے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ تو آپ جائیے، میں نے بھی سوچا ہے کہ ایک آدھ دن میں بھی ملاقات کی کوشش کروں گا۔ جی بہتر۔ جونا خان نے مسافے کے لیے اس کا بڑا ہوا ہاتھ تھام لیا۔ اللہ نگہبان۔ نصرت خان الوداعی انداز میں سر کو جنبش دیتا آگے بڑھ گیا تھا، جبکہ جونا خان گھوڑے پر سوار ہو کر قصر کی جانب روانہ ہو گیا تھا۔ قصر کے بیرونی گیٹ پر متعین حفاظتی دستے نے اسے اندر جانے دیا تھا۔ وہ تیزی سے قصر کی عمارت کی طرف بڑھ گیا۔ قصر میں موجود خدام، خواجہ سرا اور دیگر عملہ جونا خان کو پہچانتا تھا۔ وہ امیر آخور تھا، اس ناطے سے اکثر سلطان کے پاس آنا جانا رہتا تھا۔ دوسرا وہ ایک اچھا طبیب تھا جس پر وہ بھروسہ کرتا تھا اور کسی بھی معمولی تکلیف میں بھی اسے طلب کرتا تھا۔ اور تیسرے وہ ملک غازی کا بیٹا تھا اور ملک غازی کو قصر دربار اور اہل دربار کی نگاہوں میں بے حد عزت تھی۔ وہ بنا روک ٹوک سیڑھیاں طے کرتا بالائی منزل پر پہنچ گیا۔ راہداری میں متعین خدام نے اسے جھک کر سلام کیا اور سلطان کی خوابگاہ تک رہنمائی کی۔ جی فرمائیے۔ خوابگاہ کے دروازے پر متعین خنجر بردار دربانوں نے انجان نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ جونا خان نے چونک کر سر اٹھایا۔ آج دربانوں کے چہرے نئے لگ رہے تھے، غالباً ملک کافور نے سابقہ دربان تبدیل کر دیے تھے۔ میں ملک جونا خان ہوں اور سلطان سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں، جونا خان نے اپنا تعارف کروایا۔
ایسا ممکن نہیں ہے، ایک خادم نے جواب دیا۔ ان کی طبیعت ناساز ہے اور وہ کسی سے ملنا پسند نہیں کرتے۔ مجھے خود انہوں نے طلب کیا ہے، میں طبیب بھی ہوں۔ خدام نے ایک دوسرے کی طرف مانی خیز نظروں سے دیکھا اور پھر ذرا سا گردن گھما کر ایک اور خادم کو قریب بلایا۔ یہ طبیب ہیں اور سلطان معظم کے طلب کرنے پر انہیں دیکھنے آئے ہیں۔ دروازے پر متعین دربان کی بات سنتے ہی وہ خادم اندر چلا گیا اور چند ہی لمحوں بعد دروازے پر ملک کافور کا چہرہ نمودار ہوا۔ ملک کافور ایک نو مسلم غلام تھا۔ سلطان علاؤدین کی سیاسی غلطیوں میں ایک بڑی غلطی یہ بھی تھی کہ اس نے ملک کافور کو غیر معمولی اہمیت دی تھی۔ امرائے دربار ملک کافور کے اثر و رسوخ سے نالاں تھے مگر سلطان کی وجہ سے خاموش تھے۔ وہ ملک کافور کو نظر حقارت سے دیکھتے تھے اور اسے کسی تقریم و اقتدار کا مستحق نہیں سمجھتے تھے، مگر سلطان کو ایک ضد سی ہو گئی تھی کہ کیونکہ وہ ملک کافور پر مہربان ہے لہٰذا سب کو اس کی عزت کرنی چاہیے۔ چنانچہ اس نے امراء کی مخالفت کے باوجود ملک کافور کو ملک نائب کا خطاب عطا کر دیا۔ اوہ جناب تشریف لائے ہیں، وہ جونا خان کو دیکھ کر بولا۔ وہ نہ صرف اس سے خوب اچھی طرح واقف تھا بلکہ اس کی عزت بھی کرتا تھا، کیونکہ وہ ایک قابل اور بہادر افسر تھا اور ملک غازی جیسے دلیر سپہ سالار اور قابل انسان کا چہیتا بیٹا تھا۔ وہ ملک غازی کی محتاط اور اپنے کام سے کام رکھنے والی عادت کو پسند کرتا تھا۔ وہ ہمیشہ اپنی ہی دنیا میں خوش اور مگن رہتا تھا۔ اس نے کبھی ناجائز دلی کی حدود میں داخل ہونے کی کوشش نہیں کی تھی اور نہ ہی دیگر امراء اور وزراء کی طرح کبھی اسے نظر حقارت سے دیکھا تھا۔ جی، جونا خان نے سنجیدہ لہجے میں جواب دیا، مجھے قصر کے کسی خادم نے اطلاع دی تھی کہ سلطان معظم نے مجھے طلب کیا ہے۔ ملک کافور نے موٹے موٹے ہونٹوں پر مکارانہ مسکراہٹ بکھیری، آپ کو کسی نے غلط اطلاع دی ہے۔ سلطان معظم کی طبیعت اب پہلے سے کہیں زیادہ بہتر ہے اور وہ آج کل میں دربار بھی لگانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ مجھے افسوس ہے کہ آپ کو بلا وجہ زحمت اٹھانی پڑی۔ اس وقت آپ سلطان معظم سے ملاقات نہ کر سکیں گے، دربار میں تشریف لے آئیے گا، سلطان کا دیدار ہو جائے گا۔ بہتر۔ جونا خان نے عجیب نظروں سے ملک کافور کی طرف دیکھتے ہوئے واپسی کے لیے قدم بڑھا دیے۔ وہ سیڑھیاں اترتے وقت سوچ رہا تھا کہ ملک نصرت خان کا اندازہ کس قدر درست تھا۔ گھر پہنچ کر اس نے اپنے والد ملک غازی کے نام ایک نامہ تحریر کیا۔ بابا جان، دلی کی فضا عجیب اور قصر سلطان کا ماحول عجیب تر ہو گیا ہے۔ آج میرا قصر میں جانے کا اتفاق ہوا، ہر سمت ایک سازشی فضا محسوس ہوئی۔ طوفان کے آنے سے قبل کا سکوت طاری تھا، ہر سمت ایک عجب سی وحشت، ویرانی اور اداسی تھی۔ ملک غازی نے بیٹے کو جواباً لکھا، لخت جگر، کسی بھی معاملے میں دخل در معقولات کی حاجت نہیں۔ حالات جب تک سازگار رہتے ہیں دلی میں رہو اور جب رہنا ناگوار گزرنے لگے تو دیپال پور لوٹ آنا۔ جونا خان کو باپ کا مشورہ پسند آیا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ اگر حالات اسی نہج پر چلتے رہے تو وہ فیروز خان کو لے کر باپ کی جاگیر پر چلا جائے گا۔ وہ اٹھ کر دریچے میں آ کھڑا ہوا۔ نیلے آسمان کی وسعتوں میں 14ویں کا چاند اپنی تمام تر رعنائیوں اور تابانیوں کے ساتھ مسکرا رہا تھا۔ چاندنی کے سنہری غبار میں ٹمٹماتے تاروں کا روپہلا اجالا بھی مدغم تھا۔ جونا خان یک ٹک چاند کی اور دیکھے گیا اور جانے کیسے آپ ہی آپ اس کا دھیان زرنگار بانوں کی طرف چلا گیا۔ اس دمکتے چاند اور اس کے دل نشی چہرے میں کوئی مماثلت اور مشابہت تھی ضرور۔ اسے چاند دیکھ کر زرنگار کا چہرہ یاد آ گیا تھا۔ وہ پردے سے نکل کر بے اختیار اس کے سامنے آ گئی تھی۔ اسے اس کی یہ ادا ناگوار نہیں گزری تھی۔ اس کے اس بے ساختہ امر میں بے حیائی نہیں بلکہ جنون خیزی کا عنصر شامل تھا، مگر وہ کیا کر سکتا تھا؟ اس کی زندگی میں کسی دل کے جنوں اور کسی چہرے کے فسوں کے لیے گنجائش ہی نہ تھی۔ اس کی سوچیں کسی اور ہی ڈگر کی مسافر تھی اور اس کے خوابوں کی منزل کچھ اور ہی تھی۔ اگلی شام نواب نصرت خان نے سلطان سے ملاقات کا فیصلہ کیا تھا۔ وہ تیار ہو کر نکلنے کا قصد ہی کر رہا تھا کہ خجستہ بھی آ گئی۔ سرکار، کہیں تشریف لے جا رہے ہیں؟ اس نے نصرت خان کو تیار دیکھ کر حیرت سے سوال کیا۔ ہاں، میں ذرا سلطان معظم کی عیادت کو جا رہا ہوں۔ بہتر ہوتا پہلے آپ ننھی بیگم کی عیادت کر لیتے، خجستہ بھی نے سر جھکا کر مری ہوئی آواز میں کہا۔ کیا ہوا زرنگار کو؟ نصرت خان نے چونک کر حیرت سے پوچھا۔ ملک جونا خان کے علاج کے بعد سے رفتہ رفتہ وہ بالکل ٹھیک ہو گئی تھی۔ سلطان کے حکم کے بعد سے امراء کے آپسی رشتوں ناتوں پر کیونکہ پابندی عائد کر دی گئی تھی، چنانچہ مراد خان سے اس کی شادی نہیں ہو سکتی تھی اور وہ بات وہیں ختم ہو گئی تھی۔ پچھلے دنوں خبر آئی تھی کہ اظفر خان نے اپنے بیٹے مراد خان کا عقد کسی ہمسائی کی بیٹی سے کر دیا تھا۔ کیونکہ شاداب بانو بیاہ کر متھرا جا بسی تھی، اس لیے زرنگار کو کسی طرف سے کوئی خبر نہ ملتی تھی۔ 2 روز سے تیز بخار ہے، بستر پر پڑی کرا رہی ہے۔ خجستہ بی بی نے سوکھا سا منہ بنا کر اطلاع دی، اس وقت ممکن ہو تو کسی حکیم طبیب کو بلوا دیجئے، ورنہ کل صبح تو ضرور ہی یہ کام کیجئے گا۔ اچھا، نصرت خان نے پرسوچ انداز میں سر ہلایا۔ چلو اس وقت میں خود اس کی عیادت کر لیتا ہوں۔ وہ لمبے لمبے ڈھاک بھرتا زنان خانے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ زرنگار بانو بستر پر بے سدھ پڑی تھی۔
जोना खान से मुलाकात और उसकी मोहब्बत में एक तरफा गिरफ्तार हो जाने के बाद उसकी दुनिया ही बदल गई थी। रूह में बेकली और आंखों में इंतजार समा गया था। जानती थी ये तलब ला हासिल और ये इंतजार बेमानी है, मगर वो अपने दिल का क्या करती। वो तो सिर्फ उसी दुश्मन जहां का नाम लिए जाता था। उस नामे के बाद उसने फिर किसी नामा व पयाम की कोशिश और मुलाकात की आरजू ना की थी। जोना खान तक उसके एहसासात पहुंच चुके थे। अब अगला कदम उसी की तरफ से उठाया जाना चाहिए था। सो वो होंठों पर सकूत और आंखों में इंतजार के दिए जलाए उसके कदम उठाए जाने की राह तक रही थी। शादाब बानो की मथुरा रुखसती के बाद वो बेहद तन्हा हो गई थी और तन्हाई और महरूमी के उस एहसास ने उसकी रूह को बेकल कर दिया था और देखते ही देखते वो बिस्तर से जा लगी थी। जरनिगार बानो, नुसरत खान ने बेटी को प्यार भरे लहजे में पुकारा। बाबा जान। उसने आहिस्तगी से करवट बदलकर दरवाजे की तरफ देखा, जहां नुसरत खान आंखों में हैरत और अफसोस लिए बेटी का बीमार और पज़मुर्दा चेहरा देख रहा था। कैसी तबीयत है लाडली? वो प्यार भरे लहजे में पूछता करीब चला आया था। मैं ठीक हूं बाबा जान, वो नकाहत भरी आवाज में बोली। ये अन्ना भी बिला वजह ही आपको परेशान करने के लिए यहां ले आई है। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है जरनिगार, उसने उसकी पेशानी पर हाथ रखते हुए धीमे लहजे में कहा। खैर फिक्र की कोई बात नहीं, मैं कल सुबह मलिक जोना खान को बुलवा भेजता हूं। मलिक जोना खान। जरनिगार के साकित लबों ने उस नाम का बोसा लिया और उसका दिल बेसाख्ता धड़क उठा। मगर सुना है वो दीपालपुर गए हुए हैं, खुजस्ता बीबी ने आगे बढ़कर कहा। नहीं, अभी 2 रोज कबल ही तो सरे राह उनसे मुलाकात हुई है। नुसरत खान ने वजाहत की और वापसी के लिए उठ खड़ा हुआ। अब चलता हूं, अपना ख्याल रखना। उसने झुककर एक बार फिर जरनिगार की पेशानी पर हाथ रखा और आहिस्तगी से दरवाजे की तरफ बढ़ गया। तभी बिल्कुल अचानक ही दरवाजे के कुंडे में उसका पटका अटक गया और वो ठोकर खाकर गिरते गिरते बचा। इलाही खैर। जरनिगार बेसाख्ता घबराकर उठ बैठी। नुसरत खान झुककर कुंडे से अपनी कमर का पटका अलहदा कर रहा था। खुजस्ता बीबी ने आगे बढ़कर मदद करनी चाही, मगर तब तक वो पटका छुड़ाकर दरवाजे से बाहर निकल गया था। अन्ना भी, ये तो अच्छा शगुन नहीं है। जरनिगार ने परेशान नजरों से खुजस्ता को देखते हुए घबराए हुए लहजे में कहा। अल्लाह बख्शे दादी जान मरहुमा इसे बहुत ही बुरी अलामत करार देती थी। आप जरा लपक कर बाबा जान का सदका तो निकालिए। जी बेहतर। खुजस्ता खुद भी उस वक्त से हिरासा और परेशान खड़ी थी। जरनिगार की बात सुनकर तेजी से बाहर की तरफ लपकी। चने की दाल, सरसों का तेल, सुर्ख मिर्चें और मुर्गी का अंडा, उसके अलावा 11 अशरफियां भी सदके की सीनी में धरी थी। ये क्या खुजस्ता भी? नुसरत खान ने हैरत से ये सब देखा। सदका है सरकार, बस आप इस सीनी को हाथ लगा दीजिए। खुजस्ता बीबी के कहने पर नुसरत खान ने मुस्कुराते हुए सीनी को छूकर कदम बाहर की तरफ बढ़ा दिए। कुछ ही देर बाद वो अपने घोड़े पर सवार कसरे हजार सतून की जानिब महवे सफर था। कसर के सारे दरबार, चौबदार, गुलाम, खुद्दाम उसे पहचानते थे। वो सुल्तान के करीब तरीन साथियों में से एक था। उसकी अपनी एक तकरीम थी। वो बैरूनी दरवाजे से गुजरकर रिहायशी इमारत तक पहुंच गया और घोड़े से उतरकर सीढ़ियों की जानिब बढ़ गया। सीढ़ियों से चढ़कर जो ही वो बालाई मंजिल पर आया, उसने देखा कि सारे ही गुलाम और ख्वाजा सरा तब्दील कर दिए गए थे। वो अपनी जगह खड़ा इधर उधर आते जाते ख्वाजा सराओं को हैरत से देख रहा था। तभी 2 ख्वाजा सरा उसकी तरफ लपके। आप ऊपर कैसे आ गए? एक ने बद तहजीबी से सवाल किया। आपको क्या मालूम नहीं कि मलिक काफूर की इजाजत के बगैर ये सीढ़ियां चढ़ना मना है? मैं लानत भेजता हूं मलिक काफूर पर। नुसरत खान एकदम गुस्से में आ गया। मैं सुल्तान मुअज्जम का करीबी रफीक नुसरत खान हूं और नुसरत खान को किसी गुलाम से इजाजत लेने की जरूरत नहीं। नुसरत खान की ऊंची आवाज जरा फासले पर वाक़े सुल्तान खिलजी की ख्वाबगाह तक पहुंच रही थी। मलिक काफूर फौरन ही दरवाजा खोल लपक झपक सीढ़ियों के करीब आ पहुंचा। आप यहां खड़े शोर मचाकर सुल्तान मुअज्जम को क्यों परेशान कर रहे हैं? उसने सवाल किया। मैं सुल्तान मुअज्जम से मुलाकात के लिए आया हूं, नुसरत खान ने गुस्सा जब्त करते हुए भारी आवाज में कहा, और मिले बगैर वापिस नहीं जाऊंगा। सुल्तान मुअज्जम सो रहे हैं, इस वक्त आप उनसे नहीं मिल सकते, मलिक काफूर ने जवाब दिया। मैं इससे कबल 3 बार मुख्तलिफ औकात में आ चुका हूं, हर बार मुझे यही जवाब मिलता है। नुसरत खान तुनक कर बोला, आखिर ऐसी क्या बात है कि तुम उनसे किसी को मिलने नहीं देते? लगता है तुमने उन्हें कैद कर रखा है। अगर ऐसा भी है तो तुझे क्या? मलिक काफूर ने गुस्सीले लहजे में कहा था। तू अपनी नबेड़, तुझे दूसरों से क्या? उसका गुस्सा खाना लहजा नुसरत खान को चराग पा कर गया। 2 कोड़ी के गुलाम, तू मुझसे जबान लड़ाने की गुस्ताखी कर रहा है? नुसरत खान ने चीख कर कहा। तूने जो मंसूबा बनाया है मैं उसे भांप गया हूं, तो देख मैं अब क्या करता हूं। मैं अभी तमाम उमरा वज़रा को जमा करूंगा और तेरी इस उजारादारी का सद्देबाब करके दम लूंगा। चंद लम्हों तक मलिक काफूर उसकी तरफ हकारत भरी नजरों से तकता रहा, फिर हुनकारा भरकर पलट गया। नुसरत खान गुस्से में भरा वापसी के लिए मुड़ा।
تو زندہ سلامت گھر پہنچے گا تبھی تو کچھ کر سکے گا۔ ملک کافور نے زہر خند سے سوچا اور دور کھڑے اپنے ساتھی خواجہ سرا کے جسے اس نے حال ہی میں اپنے گاؤں سے یہاں بلوایا تھا اشارے سے قریب بلایا۔ وہ خواجہ سرا کے جس کا نام سورج تھا تیزی سے لپکتا اس کے قریب چلایا، غصے میں کھولتا، ایک ساتھ کئی زینے اترتا۔ نصرت خان نیچے پہنچا تھا اور گھوڑے پر سوار ہو کر گھر کی جانب روانہ ہو گیا تھا۔ اس نے سوچا کہ پہلے امیر الپ خان کے گھر جائے، مگر پھر ہر سمت رات کے سائے پھیلتے دیکھ کر اس نے سوچا کہ اس وقت کسی کے گھر جانا مناسب نہ ہوگا، تو کیوں نہ یہ کام کل صبح کے لیے اٹھا رکھا جائے اور الپ خان کے ساتھ دیگر امراء اور وزراء کو بھی بلوا کر اس مسئلے پر گفت و شنید کی جائے۔ اس کے دل میں کہیں ہلکا سا یہ شبہ بھی تھا کہ کہیں دیگر لوگ اس سلسلے میں اس کی مدد کرنے سے انکار ہی نہ کر دیں۔ اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ سلطان خلجی کی بڑھتی ہوئی عمر کے ساتھ اس کی سخت روی، درست مزاجی اور طبیعت میں تلخی کا عنصر مزید بڑھتا چلا گیا تھا۔ سلطان کی انتہائی سختی اور دباؤ کی پالیسی نے ہر خاص و عام کو سلطنت کا دشمن بنا دیا تھا۔ راجپوت ریاستوں کے سردار اور حکمران بھی سلطان کے خلاف ہو گئے تھے۔ دوست تو رہے ایک طرف، اس نے اپنی اولاد کے ساتھ بھی کبھی مشفقانہ رویہ روا نہ رکھا تھا، اور ملک کافور کے کہنے میں آ کر ولی عہد شہزادہ خضر خان اور شہزادہ شادی خان کو گوالیار کے قلعے میں قید کر دیا تھا۔ ان حالات میں کون اس سے ہمدردی کر سکتا تھا؟ مگر نصرت خان کے دل میں اس کے لیے ہمدردی تھی۔ وہ اس کا سچا اور مخلص دوست تھا، جبکہ سلطان کی وجہ سے ہی اس کی اکلوتی بیٹی اب تک کنواری بیٹھی تھی۔ امراء اور نوابین کے باہمی اشتراک سے جنم لینے والی سازشوں اور بغاوتوں کے سدباب کے لیے سلطان نے یہ قانون نافذ کر دیا تھا کہ امراء اور نوابین سلطان سے اجازت لیے بغیر باہمی طور پر رشتے ناطے نہیں کر سکتے۔ نصرت خان نے زرنگار کا رشتہ اپنے چچیرے بھائی اظفر خان کے بیٹے سے طے کیا تھا۔ جب وہ شادی کی اجازت لینے سلطان کے پاس گیا تھا تو اس نے دوستی اور تعلق کے رشتے کو نظر انداز کرتے ہوئے اس رشتے کے لیے انکار کر دیا تھا۔ سلطان کے انکار سے نصرت خان کو بہت تکلیف ہوئی تھی، مگر وہ آج بھی اس کا وفادار تھا اور اسے ایک غلام کی قید میں دیکھ کر غصے سے کھول گیا تھا۔ وہ انہی خیالوں میں گم گھوڑا دوڑاتا اپنی حویلی تک پہنچ گیا۔ حویلی کی فصیل میں نصب لکڑی کا بڑا پھاٹک دربان نے اسے دیکھتے ہی کھول دیا تھا۔ وہ گھوڑے کو اسی طرح سرپٹ دوڑاتا ہوا رہائشی عمارت تک آ پہنچا۔ سائس نے آگے بڑھ کر گھوڑا رکتے ہی اس کی لگام تھام لی اور نصرت خان کود کر نیچے آ گیا۔ ابھی اس نے اندر کی طرف قدم بڑھایا ہی تھا کہ احاطے کی دیوار پھاند کر ایک سیاہ تنومد شخص منہ میں خنجر دبائے اس پر ٹوٹ پڑا۔ سائس گھوڑا لے کر مڑا ہی تھا کہ پیچھے نصرت خان پر یہ ناگہانی آفت ٹوٹ پڑی تھی۔ وہ گھوڑا چھوڑ چیختا ہوا خنجر بردار شخص سے لپٹ گیا۔ اس کی چیخ و پکار سن کر پھاٹک پر متعین دربان اور حویلی کے اندر موجود خدام باہر نکل آئے۔ اس صورتحال نے قاتل کو پریشان کر دیا تھا۔ اس نے خنجر سے پے در پہ اندھا دھند کئی وار کیے اور سائس کو دھکیلتا بجلی کی صورت سے دوڑتا ہوا احاطے کی دیوار تک گیا اور اچھل کر دیوار پر چڑھ کر دوسری جانب کودا اور اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ خدام نصرت خان کو اٹھا کر قریبی کمرے میں لے آئے تھے۔ اس کے زخموں سے بری طرح خون رس رہا تھا۔ سراج بھاگا ہوا زنان خانے میں اطلاع دینے گیا۔ یا پروردگار! خجستہ بی بی اور زرنگار بانو ایک ساتھ دہل کر بولی تھی، آپ ذرا ادھر چلیے اور خون روکنے کی کوئی تدبیر کیجیے، تب تک میں حکیم کو بلا کر لاتا ہوں۔ سراج نے کہا، میں بھی چلوں گی۔ زرنگار نے روتے ہوئے کہا، ادھر سب لوگ جمع ہو گئے ہیں، وہاں مردانے میں آپ کیا کریں گی؟ میں لمحہ لمحہ کی خبر آپ تک پہنچاتا رہوں گا۔ سراج نے اسے سمجھایا اور خجستہ کو لے کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ کچھ ہی دیر میں حکیم بھی پہنچ گیا تھا۔ گو کہ زخم زیادہ کاری نہ تھے، مگر خون زیادہ بہ جانے کے باعث نصرت خان پر غنودگی طاری ہو گئی تھی۔ کئی حکیم اور طبیب بلا لیے گئے تھے۔ نصرت خان کا چچیرا بھائی اظفر خان بھی موجود ہوا تھا۔ نصرت خان پر قاتلانہ حملے کی جس سے خبر ملتی وہ پرسان حال کو چلا آیا تھا، اسی لیے رات گئے تک زرنگار کو باپ کی صورت دیکھنے کا موقع نہ مل سکا۔ لوگوں کی آمد و رفت کم ہوتے ہی خجستہ بی بی نے پردہ کروا کر زرنگار کو بلوا لیا۔ نصرت خان بستر پر بے سود پڑا تھا، خون رک گیا تھا، زخموں پر پٹیاں کس دی گئی تھی، مگر ہنوز وہ ہوش میں نہ تھا۔ اس کے سرخ و سفید چہرے پر زردی کھنڈی ہوئی تھی اور اد کھلی آنکھوں سے نقاہت جھانک رہی تھی۔ بابا جان! زرنگار پٹی تھام کر زاروں قطار رونے لگی تھی۔ خود کو سنبھالو ننھی بیگم، خجستہ نے اسے گلے سے لگاتے ہوئے تسلی دی۔ اللہ نے چاہا تو زخم چند دنوں میں بھر جائیں گے اور سرکار بالکل بھلے چنگے ہو جائیں گے۔ اتنے حکیم طبیب جمع تھے، پھر کیا وجہ ہے کہ بابا اب تک ہوش میں نہیں آئے؟ زرنگار نے سوال کیا۔ خون زیادہ بہ جانے کے باعث نقاہت اور کمزوری ہے، سراج نے آگے بڑھ کر وضاحت کی، اور ویسے بھی سرکار اظفر نے فیصلہ کیا ہے کہ صبح سویرے ملک جونا خان کو بلوایا جائے گا۔ ہاں، یہ بہت اچھا ہوگا۔ خجستہ بی بی نے مطمئن انداز میں سر ہلایا۔ میں تو کہتی ہوں انہیں اسی وقت بلوا لینا چاہیے، ان کی اہلیت اور قابلیت سے کسے انکار ہے؟ تجھ نابکار سے اتنا سا کام بھی نہ ہو سکا؟ ٹھیک اسی لمحے قصر ہزار ستون کے ایک چھوٹے کمرے میں ملک کافور ایک سیاہ رنگ کے موٹے اور ٹھگنے غلام پر برس رہا تھا۔ اپنے کام میں مہارت کا تجھے اس قدر دعویٰ ہے اور تو اتنا معمولی سا کام بھی نہ کر سکا؟ سرکار کیا کرتا؟
घड़ी की चौथाई में साइस मुझसे आ चिमटा था। शोर शराबा सुनकर खुद्दाम की एक फौज निकल आई थी। फिर भी मैंने हद्दुल वसा काम करने की कोशिश की, मगर गुलाम ने सर झुकाकर धीमे और शर्मसार लहजे में वजाहत की, वो जिंदा बच गया। अब क्या किया जाए? मलिक काफूर ने हाथ मलते हुए जेर लब कहा। जो हकीम इलाज के लिए बुलाया गया है उससे साजबाज करके गुलाम ने मशवरा देना चाहा, मगर मलिक काफूर को अपनी जानिब घूरते देखकर दरमियान में ही रुक गया। जानते भी हो उसके इलाज मुआलजे के लिए कल सुबह मलिक जोना खान को बुलवाया जा रहा है। तो सरकार, मैं अभी जाकर जोना खान से मिल लेता हूँ, गुलाम ने जल्दी से कहा। तू जोना खान को नहीं जानता? मलिक काफूर ने मायूसी से सर हिलाया। उसे खरीदा नहीं जा सकता। तो कुछ डरा धमकाकर गुलाम की बात पर मलिक काफूर के लबों पर तंजिया मुस्कुराहट बिखर गई। वो मलिक गाजी का बेटा है। उस दलेर बाप के बेटे को डरा धमकाकर काम नहीं निकाला जा सकता। तो फिर? गुलाम ने वहशतज़दा लहजे में सवाल किया। तो ये कि अब हमें अपने मंसूबे पर जल्द अज जल्द अमल पैरा हो जाना चाहिए, मलिक काफूर ने कहा। फिर उस गुलाम के पीछे सर झुकाए हुए अपने खास साथी बिस्मिल्लाह को मुखातिब करके कहा, वसीयतनामा कहाँ है? तैयार है, आपका हुक्म हो तो ले आऊं? उसने जल्दी से जवाब दिया। हाँ, फौरन ले आओ। इससे कबल के उमरा व वज़रा की हमीयत बेदार हो, हमें सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी को हमेशा हमेशा के लिए सुला देना चाहिए। जो आप मुनासिब समझे, हम सब आपके साथ हैं। उसने धीमे मगर पुरजोश लहजे में जवाब दिया और तेजी से कमरे से निकलकर वसीयतनामा लाने चला गया। मलिक काफूर वसीयतनामा लिए सुल्तान की ख्वाबगाह में दाखिल हुआ था। सुल्तान उस वक्त नीम गनूदगी की कैफियत में था। मलिक काफूर ने अपने साथी की मदद से उसे तकियों के सहारे बिठाते हुए मुखातिब किया। सुल्तान मुअज्जम, इस कागज पर दस्तखत कर दीजिए। ये क्या है? सुल्तान ने नीम व आंखों से कागज की तरफ देखा। इस बात को जाने दीजिए, बस आप दस्तखत कर दीजिए। अब के मलिक काफूर के लहजे में एक सख्ती और नागवारी थी। सुल्तान ने जरा सी पलकें खोलकर मलिक काफूर की तरफ देखा। सुल्तान को हिलो हुज्जत में मुब्तला देखकर वो लपक कर सुल्तान के पहलू में आ बैठा और उसका हाथ पकड़कर जबरदस्ती दस्तखत करवा दिए। दस्तखत होते ही मलिक काफूर ने अपने साथी की तरफ देखकर मानी खेज लहजे में कहा, सुल्तान मुअज्जम की वो खास दवा ले आओ जिसे पीकर सरकार को हमेशा के लिए करार आ जाए। जी बेहतर। वो लपक कर एक प्याला ले आया जिसके अंदर हल्के सब्ज रंग का कोई मशरूब था। इस वक्त नहीं। सुल्तान ने नफी में सर हिलाते लड़खड़ाती आवाज में मशरूब पीने से इनकार करना चाहा, मगर मलिक काफूर और उसके साथी ने जबरदस्ती पकड़कर मशरूब सुल्तान के हलक में उंडेल दिया। मशरूब के हलक से उतरते ही सुल्तान पर एक लर्जा सा तारी हो गया था और चंद लम्हों बाद ही उसका सर एक जानिब लुढ़क गया। चरखे नीली फार्म पर घिर घिर कर स्याह बादल जमा हो रहे थे। कभी बादलों की ओर से चांद का कमलाया हुआ चेहरा झांकने लगता तो दिल्ली के सुनसान और वीरान कोचाओ बाजार में मलगजा सा उजाला फैल जाता। अगले ही लम्हे बदली का कोई और टुकड़ा आगे बढ़कर सहमे हुए चांद को अपनी आगोश में ले लेता तो हर सू शब की वहशत अंगेज स्याहियां बिखर जाती। शाही कसर के पहलू में वाक़े शाही मोहल्ले के हवेली नुमा शानदार मकानात साकित तो जामिद खड़े खामोश नजरों से आकाश पर होती चांद और बादलों की आंख मचोली देख रहे थे। शाही कसर की पिछली जानिब नवाब नुसरत खान की ऊंची हवेली रात के उन सन्नाटों में सकूत का लबादा ओढ़े अफसुर्दा दिल गरिफ्ता खड़ी थी। कल रात उस घर के मालिक पर कातिलाना हमला हुआ था और अगली सुबह जोना खान को तलब कर लिया गया था। कुशादा ख्वाबगाह के दरीचे नीमवा थे जिनसे हवा के हल्के झोंके शरीर बच्चों की तरह अंदर झांकते। दिल चाहता तो दरीचे फांद कर अंदर चले आते, दिल ना चाहता तो बाहर के बाहर रुखसत हो जाते। कमरे के वस्त में बिछी कुशादा और आरामदा मसहरी पर नुसरत खान आंखें बंद किए बेसुध पड़ा था। उसके सुर्खो सफेद तवाना चेहरे पर उस वक्त पज़मुर्दगी और जर्दी छाई हुई थी। पपड़ी जदा खुश्क लब बाहम पैवस्त थे और उलझे हुए बाल बेतरतीब से शफाफ पेशानी पर झुके हुए थे। उसके बिस्तर के करीब कुर्सी पर बैठा जोना खान अफसुर्दा और पुरसोच नजरों से उसकी सम देख रहा था। उसे आज सुबह फजर के वक्त जो ही नुसरत खान के जख्मी होने की तला मिली वो फौरी तौर पर यहाँ आ गया था और आते ही उसने पट्टियां उतरवाकर एक खास अंदाज से जख्मों पर लेप करके दोबारा पट्टियां बांध दी थी जिसके बायस खून का रिसना थम गया था। जोना खान के साथ दूसरी कुर्सी पर बैठा बूढ़ा शाही हकीम एहसन खान दहलवी खामोश नजरों से जोना खान की कार्रवाइयां देख रहा था। जोना खान जब से आया था मुख्तलिफ नुस्खा जात मरीज पर आजमा रहा था। पत्थर के खरल में सिराज तवातुर से मुख्तलिफ जड़ी बूटियां और अज्जा खरल कर रहा था जिन्हें खुजस्ता बीबी बसद मुश्किल नुसरत खान के हलक से नीचे उतार रही थी। गो के खून का रिसना बंद हो चुका था मगर कल रात से अब तक उसके जिस्म से इस कदर खून जाया हो चुका था कि अब यूं महसूस होता था जैसे उसकी रगों में लहू नाम की कोई चीज मौजूद ही ना हो और यही बात जोना खान के लिए परेशानी का बाइस थी। खून की इंतहाई किल्लत जानलेवा भी साबित हो सकती थी। सरकार बफजले ताला ठीक तो हो जाएंगे ना? सुबह से अब तक कई बार किया जाने वाला सवाल खुजस्ता बीबी ने उस वक्त फिर दोहराया।
जोना खान मरीज की दिगरगूं हालत और खस्ता हाली में इस कदर डूबा हुआ था कि हर बार की तरह इस बार भी वो बूढ़ी अन्ना की आवाज ना सुन सका। दबीज पर्दों के पीछे खड़ी जरनिगार बानो मुस्तरिब दिल और परेशान नजरों से पर्दों के बीच की झुर्री से कभी बाप का पजमुर्दा चेहरा और कभी जोना खान की पुरतशवीश सूरत देख रही थी। आज कितने अरसे बाद उसने जोना खान को देखा था। कोई और वक्त होता तो यकीनन उसकी प्यासी निगाहें अपने मतलूब मकसूद की बलाएं लेती और बेकरार धड़कने मुसरत और इंबिसात की लय पर दीवाना वार रक्स करती, मगर तकदीर उसके महबूब को उसके सामने उस वक्त लाई थी जब उसका अजीज जान बाप मौत और जीस्त की कश्मकश में मुब्तला बिस्तर पर बेसुध पड़ा था। कल रात से रो रो कर उसकी आंखों के सोते खुश्क हो चुके थे। गुलाब जैसा चेहरा कमला गया था। लंबे स्याह घने बालों की उलझी लटें चेहरे के अतराफ और पुष्ट पर बिखरी हुई थी। शिकन आलूद लिबास उसकी बेख्वाबी और बेआरामी की दास्तान सुना रहा था। भीगी पलकों, नम आंखों और खुश्क लबों से वो बारगाहे रब्बुल इज्जत में अपने बाबा जान की जिंदगी की दुआएं मांग रही थी। खुदा की रहमत के बाद उसे जोना खान की सलाहियतों पर भरोसा था। सुबह दम जब से जोना खान ने आकर उसके बाप की मसीहाई के फराइज संभाले थे, उसके तड़पते बिलकते दिल को बेवजह ही करार सा आ गया था। जाने क्यों उसे यकीन था कि जोना खान अपने जोरे मसीहाई से उसके बाप की जिंदगी के बुझते चराग में फिर से रोशनी भर देगा। वो पुर उम्मीद और पुर यकीन निगाहों से अपने मसीहा की ओर तके जा रही थी, मगर मसीहा खुद उस वक्त हैरान परेशान बैठा सोच रहा था कि वो मसीहाई का कौन सा हुनर आजमाए कि जिसके तुफैल उस लबे दम मरीज को हयात नो मिल सके। जोना खान के वजीह चेहरे पर सोच की लकीरें गहरी होती देखकर जरनिगार की धड़कनों में अजब सा इज़्तिराब जागने लगा। अभी चंद लम्हों कबल खुजस्ता बीबी ने उससे मरीज के बारे में सवाल किया था। जरनिगार मसीहा के जवाब की मुंतजिर थी, मगर उसकी तरफ से जवाब की बजाय अजियत ना खामोशी का दुरानिया बढ़ा तो जरनिगार के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। तबीब मोहतरम, उसके खुश्क लबों से मुर्दा सी आवाज बरामद हुई। बराह करम बताइए बाबा जान, ठीक तो हो जाएंगे? जोना खान ने बेसाख्ता चौंक कर पर्दे की समत देखा और फिर अगले ही लम्हे निगाहें दोबारा मरीज पर मरकूज कर दी। अल्लाह पर भरोसा रखिए, हर चीज उसके इख्तियार में है। जोना खान को खुद अपनी आवाज अजनबी महसूस हो रही थी और अपने अदा किए अल्फाज बेएतबार और बेवुक्कत से लग रहे थे। इंशाअल्लाह नवाब साहब जरूर ठीक हो जाएंगे। नन्ही बेगम, अपने कमरे में चलकर कुछ देर आराम कर लीजिए। खुजस्ता बीबी ने पर्दे के उस पार जाकर जरनिगार बानों को शानों से थामते हुए रिक्कत भरी आवाज में कहा, कल रात से ये वक्त आ गया, अब तक एक खील भी उड़कर तुम्हारे मुंह में नहीं गई। 2 घूंट दूध ही पी लो। कैसी बातें करती हो अन्ना भी? जरनिगार ने हैरत भरी नागवारी से जवाब दिया, यहाँ बाबा जान बिस्तरे अलालत पर पड़े हैं, मैं किस मुंह से खाऊं और किस दिल से आराम करूं? बड़े हकीम साहब मौजूद हैं, जोना खान मौजूद हैं, उन पर तो तुम्हें बहुत एतबार है ना। बस अब मेरा कहा मान लो और घड़ी भर को अपने कमरे में चलकर आराम कर लो। खुजस्ता बीबी के बेहद इसरार और सिराज और बड़े हकीम एहसन खान दहलवी के कहने पर आखिर वो अंदर जाने के लिए रजामंद हो गई। बादले नाखास्ता वो अपने कमरे में जाकर बिस्तर पर लेट गई, मगर दिल को किसी करवट करार ना था। अजब से खदशों और वसवसों ने उसे चारों तरफ से घेरा हुआ था। शाम के सुरमई साए धीरे धीरे रात की स्याही में घुलने लगे थे। जोना खान फजर के वक्त से नुसरत खान के तने मुर्दा में जिंदगी की रमक जगाने के लिए अपनी सी कोशिशों में लगा हुआ था। इस दौरान वो सिर्फ फर्ज नमाजों की अदायगी के लिए करीबी मस्जिद तक गया था और खुजस्ता बीबी और सिराज के इसरार के बावजूद सुबह से अब तक उसने खाने की किसी चीज को हाथ नहीं लगाया था। उसके चेहरे पर फैलते थकन के गंभीर सायों को देखकर बड़े हकीम साहब ने मुशफिक लहजे में उसे मशवरा दिया, सुबह से रात हो गई, जोना खान बेहतर होगा कि अब आप अपने घर तशरीफ ले जाइए और कुछ देर आराम कर लीजिए। मगर जोना खान ने कोई तावील पेश करनी चाहिए। आप जो कुछ कर सकते थे वो सब कर लिया। अब नवाब साहब की तबीयत कदरे बेहतर है, आप बेफिक्र होकर जाइए, मैं यहीं मौजूद हूँ। सरकार ने सुबह से कुछ खाया पिया भी नहीं, हुक्म हो तो खान लगा दूं। खुजस्ता बीबी को जोना खान की भूख प्यास का एहसास रह रह कर किलस रहा था। वो झट से बोली, सरकार 2 लुकमे तोड़ लीजिए, इस लोंडी के दिल को करार आ जाएगा। नहीं, अभी इश्तिहा नहीं है, जोना खान ने धीमे और संजीदा लहजे में जवाब दिया। अलबत्ता किबला हकीम साहब के मशवरे के मुताबिक कुछ देर के लिए घर जाना चाहता हूँ, सुबह दम फिर हाजिर हो जाऊंगा। फिर वो हकीम एहसन खान की तरफ मुतवज्जे होकर मुअद्दब लहजे में बोला, आपके होते फिक्र की बात तो नहीं है, मगर आप अगर इस नाचीज की जरूरत महसूस करें तो रात के किसी भी पहर बिला तकल्लुफ बुलवा लीजिएगा, जीते रहिए। बूढ़े हकीम ने मुशफिक लहजे में जवाब दिया, गाजी मलिक यकीनन खुशकिस्मत हैं जो आप जैसे साहबजादे के वालिद हैं। जोना खान खुदा हाफिज कहता उठ खड़ा हुआ था। अपने घोड़े पर सवार अपने घर की तरफ जाता हुआ जोना खान नुसरत खान से अपनी कल की मुलाकात और उस मुलाकात में की गई बातों के बारे में सोच रहा था, और फिर जाने कैसे उसकी सोच की रोज जरनिगार बानों की तरफ बह निकली।
ادھر اپنے بستر پر لیٹی زرنگار بھی اسی کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ صبح سے رات گئے تک وہ جس ہمدردی، جاں فشانی، محبت اور لگن سے نصرت خان کی صحت یابی کے لیے کوشاں تھا، اس کے اس پرخلوص اور بے لوث عمل نے زرنگار کی نگاہوں میں اس کی عزت و تکریم کچھ اور بڑھا دی تھی۔